बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप मेरा डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं। इस्लामी नज़रियाती काउंसिल ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से दूसरी शादी के मामले पर दिए गए फैसले को मुस्तरद कर दिया है और इस्लामी नज़रियाती काउंसिल ने एक प्रेस रिलीज जारी की है। उसमें यह कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो फैसला था वो गैर शरई था। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने अपना फैसला दिया था, उसमें यह मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि साहब अगर कोई मर्द, अगर कोई शौहर अपनी पहली बीवी की मर्जी के बगैर दूसरी शादी करता है तो पहली बीवी को यह हक हासिल होगा कि वो निकाह तोड़ दे या फिर खुला हासिल कर ले या अपने मियाँ से तलाक हासिल कर ले, ये उसको हक हासिल होगा। ये फैसला दिया गया था। अब उसके बाद इस्लामी नज़रियाती काउंसिल ने उस फैसले को बाकायदा तौर पर मुस्तरद कर दिया है। अब मैं आपको बताऊं कि इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के सामने पेश किए गए वर्किंग पेपर में ये कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट में इस मामले में एक शौहर शामिल है जिसने अपनी पिछली बीवी से इजाजत लिए बगैर दूसरी शादी की थी। अब सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला कैसे सुनाया? जो 1961 के मुस्लिम खानदान कानून की खिलाफ वर्जी थी, पहली बीवी ने उस खिलाफ वर्जी की बुनियाद पर निकाह को खत्म करने का मुतालबा किया। तो इस्लामी नज़रियाती काउंसिल ये कहता है कि यार ये जो फैसला था ये दीन की रूह से नहीं दिया गया, ये कानून की रूह से दिया गया है, तो इसका इतलाक नहीं होगा शरिया में, ये बाकायदा तौर पर कहा गया है। दरखास्त को इस बुनियाद पर बरकरार रखा था सुप्रीम कोर्ट ने कि उसके शौहर ने 1961 के ऑर्डिनेंस की खिलाफ वर्जी की थी, यानी कि पाकिस्तान का जो फैमिली ऑर्डिनेंस था उसकी खिलाफ वर्जी की गई थी 1961 का। ये कहा है इस्लामी नज़रियाती काउंसिल ने, ना कि वो शरिया की खिलाफ वर्जी थी या शरिया का कोई फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने नहीं दिया और शरिया की तशरीह का सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान में हक इस्लामी नज़रियाती काउंसिल को, ये इस्लामी नज़रियाती काउंसिल का कहना है। इस पर बहुत सारी खवातीन के एतराज़ात भी हैं, ये सवालात भी आपके सामने रखेंगे कि उन्होंने क्या सवालात रखे हैं। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि खिलाफ वर्जी खुद शादी को तहलील करने की बुनियाद है, यानी कि अगर आप फैमिली जो भी ऑर्डिनेंस है उसके खिलाफ वर्जी करेंगे तो ये खुद आपकी जो शादी है वो फासिक हो जाएगी, ये कहा गया था। इस्लामी नज़रियाती काउंसिल ने कहा है कि आम हालात में मुसलमान के पास शादी खत्म करने के सिर्फ दो ऑप्शन होते हैं, सिर्फ दो ऑप्शन होते हैं, एक खुला और दूसरा तलाक। अब इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के अरकान ने काउंसिल के कुछ साबका फैसलों को दोहराया है और यह बताया है कि मर्द को शरिया के उसूलों के मुताबिक मजीद शादियों के लिए मौजूदा बीवी से इजाजत लेने की जरूरत नहीं। आपने गुज़श्ता दिनों एक बयान सुना होगा दानिश तैमूर साहब की जानिब से, जिसमें उन्होंने कहा था अपनी बीवी यानी कि आयजा खान साहिबा के हमरा बाकायदा तौर पर रमजान ट्रांसमिशन में उनके सामने मौजूद रहकर कि इस्लाम ने उन्हें दूसरी, तीसरी, चौथी शादी का हक दिया है और वो अपनी बीवी के एहतराम में, प्यार में, मोहब्बत में शादी कर नहीं रहे, वो अलग बात है, लेकिन इस्लाम ने उनको हक दिया। उसके बाद उन पर बहुत ज्यादा तनकीद हुई। ये जो लफ्ज फिलहाल था वो दानिश तैमूर साहब को ले डूबा। उसके बाद उन्होंने बाकायदा तौर पर मुआफी भी मांगी और ये कहा कि वो अपनी बीवी आयजा खान साहिबा के साथ रहने पर ही इक्तफा करेंगे। और अब आपको ये बताऊं कि जो सवाल उठाए गए हैं, सवालात उठाए गए हैं खवातीन की जानिब से और जो एतराज कुनिंदगान हैं वो ये कहते हैं कि जो इस्लामी नज़रियाती काउंसिल है वो उनकी जो काउंसिल है शादी से शुरू होती है और शादी पर ही ख़त्म होती है। ये जो खवातीन है उनकी जानिब से एतराज़ात उठाए जा रहे हैं। उनकी जानिब से ये भी कहा जा रहा है कि शरिया सिर्फ इस मामले में ही नाफिज क्यों की जाती है, यानी शादी के मामले में ही शरिया का नफाज क्यों होता है। क्या आदमी 4 बीवियों के साथ इंसाफ कर सकते हैं इस मुआशरे में? आम हालात में जवाब ये कि बिल्कुल नहीं, कि आम हालात में ऐसा ही है। और इससे फिर ये होता है कि जो दूसरी बीवियां हैं, जो पुरानी बीवियां हो जाती हैं, उनके फिर आप जो हुकूक हैं वो जाहिर है उनके साथ आप ज्यादती करते हैं। जैसे अब ये सवाल किया गया खवातीन की जानिब से, क्या पाकिस्तान में जो मर्द हजरात हैं वो बीवियों के साथ इंसाफ कर सकते हैं, 4 बीवियों के साथ वो इंसाफ कर पाएंगे जैसे नबी ने किया था? इसका जवाब है आम हालात में पाकिस्तानी मुआशरे को देखा जाए तो जवाब है नहीं। और शरिया तो ये भी कहती है, ये सवाल पूछा जा रहा है खवातीन की जानिब से कि अगर आप बीवी को तलाक देते हैं तो उसकी दोबारा शादी तक उसके अखराजात उठाना होंगे, ये बाकायदा शरिया कहती है। क्या कोई इसकी हिमायत करेगा? तो उनकी जानिब से भी कहा जा रहा है कि इसकी हिमायत भी नहीं की जा रही है। किसकी जानिब से? इस्लामी नज़रियाती काउंसिल की जानिब से। शरिया में बहुत से उसूल खवातीन के हक में भी हैं, लेकिन मुआशरा सिर्फ 4 शादियों पर फोकस करता है। ये बिल्कुल ऐसी बात है। अब आप देखें पाकिस्तान में जो मौलवी हजरात हैं वो हमें ये बताते हैं कि आपको हूरें मिलेंगी, तो हमें वो यानी किस चीज़ का प्रचार कर रहे होते हैं?
آپ دین اسلام کی بات کریں، آپ لوگوں کو یعنی جو نفسی یا جنسی مسائل ہیں وہ دینی طور پر یا ہمیں بتاتے ہیں کہ یار آپ کو انعام کے طور پر یہ چیزیں ملیں گی، انعام کے طور پر اور بھی بہت ساری چیزیں، آپ کو باقاعدہ طور پر ممتاز کھڑا ہونا بھی، تو عام طور پر جو جنسی چیزیں ہیں ان کی جانب راغب کیا جاتا ہے کہ 4 شادیاں، حوریں آپ کو 70 ملیں گی، اور اس کے علاوہ نہ جانے کون کون سی چیزوں کا باقاعدہ راگ الاپا جاتا ہے پاکستان میں۔ کبھی آپ نے یہ خطبے میں یہ نہیں سنا ہوگا نماز جمعہ کے خطبے میں کہ یار جو ٹریفک سگنل ہے اس کو نہیں توڑا جانا چاہیے، کبھی آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ ایمبولینس کو راستہ دیا جانا چاہیے، کبھی آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ یار قطار میں رہنا چاہیے، پروٹوکول میں نہیں رہنا چاہیے، کبھی آپ نے یہ بھی نہیں سنا ہوگا کہ باقاعدہ طور پر ہمیں قانون کا پاس رکھنا چاہیے، ہمیں کچرا نہیں پھینکنا چاہیے سڑکوں پر، ہمیں جو سگریٹ ہے وہ نہیں پینا چاہیے، یعنی عام حالات میں جب بھی کہیں کسی شخص کو مسئلہ یا مسائل درپیش ہوں تو یہ ہم نے نماز جمعہ کے خطبے میں نہیں سنے۔ ہم کیا سنتے ہیں؟ ہم نماز قرآن، جو کہ بہت اچھی بات ہے، ہونی چاہیے یہ باتیں، لیکن اس کے علاوہ بھی جو باتیں حقوق العباد کا جو معاملہ ہے، ہمیں یہ تو درس دیا جاتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ سب کو ایک اشرف المخلوقات بنایا ہے، بالکل بنایا ہے، ہمیں یہ نہیں بتایا جاتا کہ یار جو میرے اس دیوار کے باہر رہتا ہے اس کے بھی اتنے ہی حقوق ہیں، یعنی دیوار کے ساتھ ہمیں اتنا بھی شور نہیں کرنا چاہیے، اتنا بھی شور نہیں کرنا چاہیے کہ اس کے آرام میں کوئی خلل آئے، تو یہ بھی ہمیں جو پڑوسی کے حقوق ہیں وہ بھی نہیں بتایا جاتے۔ اگر بتایا جاتا ہے تو حوروں کا بتایا جاتا ہے، بتایا جاتا ہے 4 شادیوں کو بتایا جاتا ہے، جو کہ انتہائی افسوسناک ہے۔ بہرحال خواتین یہ سوال کر رہی ہیں کہ عورت کو اپنا نکاح ختم کرنے کی اجازت کیوں نہیں ہونی چاہیے؟ بالکل ہونی چاہیے۔ اگر وہ خوش نہیں تو اگر اس کی مرضی کے بغیر شوہر نے شادی کر لی ہے تو اسے حق حاصل ہے کہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ رہنے سے انکار کر دیں، بالکل، یعنی خواتین کو بھی اتنا ہی ایکولی رائٹ ہونا چاہیے نکاح کو ختم کرنے کا۔ میں آپ کو آخر میں جاتے جاتے 1 منٹ میں یہ بتانا چاہوں گا کہ پاکستان میں دوسری شادی کا قانون کہتا کیا ہے، وہ ہے کیا؟ وہ یہ کہتا ہے کہ موجودہ قوانین کے مطابق اگر کوئی مرد پہلی بیوی کی تحریری اجازت کے بغیر، یعنی لکھت میں باقاعدہ وہ آپ کی اجازت ہو، آپ کی پہلی بیوی کی جانب سے ان ریٹن ہو، اور اجازت کے بغیر کوئی مرد شادی کرے تو پہلی بیوی کی شکایت پر اسے سزا یا جرمانہ یا دونوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اگر بیوی یہ شکایت کرے کہ اس نے میری اجازت کے بغیر، اور اگر پھر شوہر اس اجازت کو باقاعدہ طور پر ثابت کرنے میں ناکام ہو جائے تو یہ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ رائج کیسے ہے، یہ مروجہ قوانین رائج کیسے، میں آپ کو سامنے رکھ دیتا ہوں کہ یونین کونسل کے چیئرمین یہ درخواست موصول ہونے پر یہ بیوی یونین کونسل کے چیئرمین کو درخواست دے گی، اور اس کے بعد شوہر اور بیوی اپنی اپنی جانب سے ایک نمائندہ مقرر کریں گے، اور نمائندہ جیسے ہی مقرر ہوگا جس کے نتیجے میں چیئرمین کی سربراہی میں، یعنی چیئرمین جو یونین کونسل کا ہوگا وہ تیسرا ہو جائے گا، تو ایک ثالثی کمیٹی، 3 رکنی کمیٹی اس میں باقاعدہ طور پر تشکیل پا جائے گی۔ یہ ثالثی کمیٹی پہلی بیوی کی موجودگی میں دوسری شادی کی وجوہات کا جائزہ لینے کے بعد اجازت دینے یا نہ دینے کا فیصلہ کرتی ہے، یعنی کہ وہ پہلی بیوی موجود ہوگی، وہ یہ کہے گی اجازت دی جائے یا نہیں دی جائے اور اس کی وجوہات کیا ہیں۔ اگر یہ میرا خیال نہیں رکھ پائے گا، میرے بچوں کا خیال نہیں رکھ پائے گا، یہ بھی وجوہات ہو سکتی ہیں، یا پھر مجھے خرچہ نہیں دے گا اور ہمارا تعلق دوسری بیوی کی وجہ سے خراب ہوگا تو اجازت منسوخ بھی ہو سکتی ہے۔ قانون کے مطابق کچھ مواقع پر اگر ثالثی کمیٹی کی اجازت کے بغیر شادی کی جائے تو ایسا کرنے کی صورت میں مرد کو سزا ہو سکتی ہے، مرد کو سزا ہو سکتی ہے، اور سزا کتنی ہے یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے، اور مرد پر جرمانہ بھی عائد کیا جا سکتا ہے۔ یہ سزا 1 برس تک قید ہے، 1 سال مرد کو جیل میں جانا پڑ سکتا ہے اگر وہ یہ ثابت کرنے میں ناکام ہو جائے کہ وہ دوسری شادی جائز وجوہات کی بنا پر کر رہا ہے، اور اگر وہ اپنی بیوی سے اجازت نہیں لیتا اور بیوی شکایت کر دے تو اس پر اس کو سزا ہو سکتی ہے 1 سال قید کی، یا پھر جرمانہ ہو سکتا ہے اس کو، یعنی جرمانہ ہو سکتا ہے 5000 روپے۔ 5000 روپے کیا جرمانہ ہے یار، 1 سال قید تو پھر سزا بنتی ہے، لیکن 5000 روپے وہ تو یعنی 10 بار دے دے گا 50,000 کر کے آپ کو۔ قانون کے مطابق آخر میں آپ کو بتاؤں کہ قانون کے مطابق کچھ مواقع پر یہ کہا جا رہا ہے کہ دوسری شادی کرنے والے مرد کو پہلی بیوی کو فوری طور پر مہر کی تمام رقم بھی ادا کرنی ہوگی۔ تو یہ تمام تر معاملہ ہے۔ بہرحال خواتین کی جانب سے جو کنسرنز ہیں وہ بالکل جائز ہیں، اسلامی نظریاتی کونسل کو ان کنسرنز کو بھی دیکھنا چاہیے۔ اگلے ویلاگ میں آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔